अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। आप मेरा चैनल देख रहे हैं इनोवेटिव पाकिस्तान। आज आपके सामने एक ऐसी वीडियो लेके आया हूं कि जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आप अगर थोड़ा सा सोच विचार करें तो आप काफ़ी चीज़ें घर में बना सकते हैं या सस्ती बना सकते हैं। तो आज का टॉपिक इन सवालात पे मबनी था कि जी क्या हम डीएपी खाद का कोई अल्टरनेट या मुतबादल ऐसी चीज़ है जो इस्तेमाल कर लें और वो वही काम करे जो डीएपी करती है। तो आज इस टॉपिक पे हम बातचीत करेंगे। खुशखबरी, एक रोजा साबुन बनाने की ट्रेनिंग सिर्फ 6,000 रुपए, खाना और रिफ्रेशमेंट वजीमा कंपनी की तरफ से। इनोवेटिव पाकिस्तान, सीट्स महदूद हैं, अभी बुकिंग करें। साबुन की ट्रेनिंग की तारीख 2 जनवरी सुबह 11 बजे से शाम 4 बजे तक 5 घंटे की मजेदार वर्कशॉप जहां आप सीखेंगे अपना साबुन बनाना। हमारा राब्ता नंबर है 0300 पूरा 400 पूरा 9799। डीएपी में मेन इंग्रेडिएंट जो है वो फास्फोरस है। इसका मतलब क्या है कि डीएपी डाई अमोनियम फास्फेट, तो असल चीज़ फास्फेट है जिसके लिए हम डीएपी इस्तेमाल करते हैं। अब ये डीएपी जो है ये हमारी बड़ी बड़ी कंपनियां बनाती हैं, एफएफसी हो गया, दूसरी खाद बनाने वाली कंपनियां जो हैं फातिमा फर्टिलाइज़र, ये वो, तो इस तरह की बहुत बड़ी कंपनियां बनाती हैं। क्या हम सारी उम्र इन्हीं के मरहून मिन्नत रहेंगे? नहीं, इसके मुतबादल मौजूद हैं। उसका मुतबादल क्या है? ये डीएपी जो बनता है ये बनता है रॉक फास्फेट और अमोनिया से, यानी अमोनियम जो है वो अमोनिया वाले नाइट्रोजन वाला पोर्शन है। तो नाइट्रोजन बेसिकली आपको देती है, यानी यूरिया नाइट्रोजन देता है जिससे पौधा अपनी प्रोटीन बनाता है, और फास्फोरस उसको जैसे हमारी हड्डियां हैं ये इसी तरीके से फास्फोरस का रोल जो है वो एटीपी, और वो खैर साइंटिफिक हो जाएगा, तो ये एक एनर्जी का सोर्स प्रोवाइड करता है। अब फास्फोरस इसलिए भी ज़रूरी है कि जितने स्टेम्स वगैरह में स्ट्रेंथ आती है वो इससे आती है। अब डीएपी अगर इस्तेमाल ना की जाए, ख़ास तौर पे फास्फोरस इसमें ना हो, तो फिर तो वो यूरिया ही है। तो क्या यूरिया तो हमारे पास वैसे मौजूद है, लेकिन हम डीएपी इसलिए इस्तेमाल करते हैं कि फास्फोरस चाहिए। क्या फास्फोरस का ये एक ही सोर्स है? लोग कहेंगे कि नहीं, हमारे पास और सोर्स भी है और वो है रॉक फास्फेट। लेकिन मैं रॉक फास्फेट आपको एडवाइस इसलिए नहीं करूँगा कि अगर आप 100 किलो रॉक फास्फेट इस्तेमाल करें तो आपको 50 किलो फास्फोरस या फास्फेट मिलेगी। तो अब ये बाकी 50% जो है वो ऐसे कंपाउंड होते हैं जो ज़ाया हो जाते हैं। तो अब ये जो फास्फेट है इसको किसी और तरीके से भी किया जा सकता है। जी बिल्कुल किया जा सकता है। वो क्या तरीका है? वो है बोन ऐश, हड्डियों का पाउडर। हड्डियों का पाउडर इसलिए बहुत मुफीद होता है कि ये जितना आप डालेंगे वो सारे के सारा पौधे की नशोनुमा में खर्च होगा, ज़ाया नहीं होता। क्योंकि आप देखते हैं कि पहले ज़मीन में मौजूद रॉक फास्फेट, फिर उसको हम ट्रीट करते हैं पहले एसिड से, और फिर वो बन जाती है सिंगल सुपर फास्फेट। उसको हम पौधों को देते हैं तो वो उसमें से कुछ पोर्शन उठा पाता है और बाकी नहीं कर पाता, और वो अपनी बॉडी पार्ट बनाता है पौधा, पत्ते और फल फ्रूट, ये वो सारा कुछ, और वो 100% यानी हम जितनी डालते हैं उतनी वो कभी भी इस्तेमाल नहीं कर पाता, बाकी कुछ ज़मीन में ज़ाया हो जाती है। लेकिन एक और चीज़ है जो कि बोन ऐश है, यानी उन पौधों को फिर जानवर खाते हैं। वो जानवर जो खाते हैं वो उसको मज़ीद रिफ़ाइन करते हैं, यानी उन पौधों से जो खुराक वो लेते हैं उसमें से जो फास्फोरस होती है कुछ मिकदार में वो एक्सट्रैक्ट करते हैं और बाकी वो भी ज़ाया कर देते हैं। पौधों से ली गई फास्फोरस जानवर आधी इस्तेमाल करते हैं और आधी ज़ाया हो जाती है। अब जो जानवरों में आ गई वो बिल्कुल रिफाइंड होती है, वो उस फार्म में होती है जो कि कोई और जानदार भी खाए तो सारी की सारी हज़म कर लेता है, और पौधे भी उस फास्फोरस को, रिफाइंड फास्फोरस को बहुत अच्छे तरीके से अपना बॉडी पार्ट बना लेते हैं।
تو اب یہ جو راک فاسفیٹ کی جگہ پہ ہم دے رہے ہیں بون ایش، اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ اس کو پہلے 600 ڈگری پہ جلایا جاتا ہے ہڈیوں کو، تاکہ اندر موجود جراثیم یہ وہ سمیل شمیل سب ختم ہو جائے، اور اس کے بعد اس کا ایک فائن پاؤڈر جیسے ٹیلکم پاؤڈر ہوتا ہے اس طرح کا وہ پاؤڈر بن جاتا ہے۔ اس پاؤڈر کو پھر آپ نے استعمال کرنا ہوتا ہے، وہ آپ ڈسٹنگ کر سکتے ہیں، یعنی چھٹے سے بھی ڈال سکتے ہیں اور فلش بھی کر سکتے ہیں۔ اب یہ جو فاسفورس ہے یہ آپ کے پودے کی نشو و نما کے لیے بہت ضروری ہے، اور یہ بہت اعلیٰ قسم کی فاسفورس ہوتی ہے۔ اب ہمارا جو تقابلی جائزہ ہے وہ آج کا یہ ہے کہ ڈی اے پی کا ریٹ جو ہے ایک بوری کا، جو 50 کلو کی ایک بوری ہے، وہ 14,000 کی ہے، جبکہ اس کے مقابلے میں جو یہ بون ایش پاؤڈر ہے یہ اس سے طاقت میں بھی زیادہ ہے، افادیت بھی زیادہ، اور ریٹ آتا، یعنی یہ 7,000 کا اور وہ 14,000 کی۔ تو اب خود سوچیں کہ ہم اپنا نقصان خود نہیں کرتے تو کیا کوئی اور آ کے کر رہا ہے؟ بھئی کمرشل اداروں نے تو اپنا منافع دیکھنا ہے، انہوں نے ریٹ بڑھاتے جانا ہے، لیکن آپ کو چاہیے کہ آپ عقل مندی سے کام لے کے اس کی جگہ پہ بون ایش لے لیں۔ اب بون ایش کہاں سے دستیاب ہے؟ وہ مختلف پارٹیاں بون ایش بنا رہی ہیں پاکستان میں۔ لاہور میں ایک اندازے کے مطابق تقریباً کوئی 13 فیکٹریز ہیں جو یہ بون ایش بناتی ہیں۔ میں آپ کو یہ بندوبست کروا کے دے سکتا ہوں، میں خود تو نہیں بناتا، لیکن میں ان سے کنٹیکٹ کر کے تو یہ آپ تک رسائی حاصل کروا سکتا ہوں۔ اب آپ کی مرضی ہے کہ آپ وہ لے لیں یا آپ ڈی اے پی لے لیں۔ ڈی اے پی کی میں نے بھی کمپوزیشن بتا دی ہے، اور بون ایش کی بھی۔ بون ایش میں کیلشیم اور فاسفورس 2 چیزیں ہوتی ہیں، اور تیسری چیز کوئی نہیں ہوتی، یا مائکرو منرلز موجود ہوتے ہیں۔ مائکرو منرل جیسے کچھ آئرن ہو گیا، کچھ آپ کہہ لیں کہ اس میں کوبالٹ ہو گیا، سیلینیم ہو گیا، بہت مائنیوٹ کوانٹٹی میں، کیونکہ منرل کبھی ضائع نہیں ہوتے، آگ جلانے سے بھی یہ ضائع نہیں ہوتے۔ آپ چونے کو جتنا مرضی جلا لیں، چونا کیا کبھی بھسم ہوا ہے؟ نہیں ہوتا۔ تو اس لیے یہ اس کے اندر رہتے ہیں۔ ہڈیوں میں کیا کیا ہوتا ہے؟ آئرن بھی ہوتا ہے، کاپر بھی ہوتا ہے، یعنی ہوتے تھوڑی مقدار میں ہیں، یعنی مائکرو گرامز، لیکن ہوتے ہیں، اور یہ ساری چیزیں پودے کو چاہیے۔ لیکن ڈی اے پی میں یہ مائکرو منرلز نہیں ہوتے، 0 ہوتے ہیں، اس میں صرف نائٹروجن اور فاسفورس ہوگی۔ تو آپ خود سوچیں کہ مائکرو منرل کی ضرورت نہیں ہوتی پودوں کو؟ ہوتی ہے، اور بہت زیادہ ہوتی ہے۔ زنک کی خاص طور پہ، اگر زنک نہ ہو تو پھول آپ کے گرنے شروع ہو جاتے ہیں۔ ایک پھل کے درمیان جو کنیکشن ہوتا ہے شاخ سے، وہ اگر زنک کی ڈیفیشنسی ہو جائے تو وہ کمزور ہو جاتا ہے، تو پھل ارلی سٹیج میں نیچے گر جاتا ہے۔ اب اس کو اگر آپ مائکرو منرل یعنی بون ایش اگر استعمال کریں گے تو یہ ساری چیزیں اس کے اندر آ جائیں گی، اور اس طریقے سے آپ کا پودا بہت اچھی فصل دے گا۔ آپ کو کسی جگہ پہ بلیک میل ہونے کی، لائنوں میں لگنے کی ضرورت نہیں ہوگی، پیسے آدھے خرچ ہوں گے اور افادیت ڈبل ہوگی۔ فیصلہ آپ نے کرنا ہے، آج ہی اس پہ سوچیں، اور اگر ضرورت ہو تو میرے سے کنٹیکٹ کر لیں، میں آپ کا رابطہ کروانے کو تیار ہوں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔